बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलबऊद मच्छर, ये एक छोटे जिस्म वाला जानवर है। अलबऊद की जमा बुअदा आती है। अल्लामा दमीरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मच्छर की दो किस्में हैं। मच्छर चेचड़ी की मानंद होता है। इसके दो हल्के फुल्के पांव होते हैं जिनमें नमी होती है। इराक में इस हशरा को साम और जुर्जिस कहा जाता है। इमाम जौहरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं बऊद करकस की एक लुगत है, ये छोटे मच्छर को कहते हैं। नीज मच्छर हाथी की मिसल होते हैं, लेकिन मच्छर के आज़ा हाथी से ज्यादा होते हैं, इसलिए कि हाथी के 4 पांव, 1 सूंड और 1 दुम होती है, और मच्छर के इन आज़ा के अलावा 2 पांव जायद और 4 बाजू होते हैं। हाथी की सूंड पर गोश्त होता है, जबकि मच्छर की सूंड खोखली होती है जो पेट के अंदर तक फैली होती है। गोया इसकी सूंड पेट की खिड़की होती है। जब मच्छर किसी आदमी को काटता है तो वो उसका खून चूसकर अपने पेट में पहुंचा देता है। गोया मच्छर की सूंड गला और हल्क का काम देती है, इसलिए मच्छर का डसना तकलीफ दे और अजियतनाक होता है। यहां तक कि मच्छर खाल पर भी अच्छी तरह काबू पा जाता है। एक शायर राजिज ने कहा, मच्छर की भिनभिनाहट खारदार दरख्त की तरह होती है और छुरी मच्छर के सूंड में लगा दी गई है। अल्लाह ताला के इल्हामात में से यह है कि मच्छर इंसान के जिस्म पर ऐसी जगह बैठता है जहां से कोई रग निकलती है, इसलिए कि जिस्म की ये जगह नरम होती है। मच्छर जब उसका सुराग पा लेता है तो अपनी सूंड उसमें रख देता है। नीज मच्छर अक्सर खून चूसता है। मच्छर खून का इतना हरीस होता है कि बाज़ औक़ात ज्यादा खून पीने की वजह से इसका पेट फट जाता है और मच्छर उड़ने से भी माजूर हो जाता है। अक्सर मच्छर की हलाकत का सबब उसका हरीसपन है। मच्छर को अल्लाह ताला ने इतनी कुव्वत अता फरमाई कि बाज़ औक़ात ये ऊंट को कत्ल कर देता है, बल्कि मच्छर हर चौपाई को कत्ल करने की सलाहियत रखता है। मच्छर जब उसे डस कर हलाक कर देता है तो दरिंदे और मुर्दा खोर परिंदे उसके इर्द गिर्द जमा हो जाते हैं, और जो भी मच्छर के डसे हुए को खा लेता है वो हलाक हो जाता है। इराक के बादशाहों का कदीम जमाने में यह तरीका रहा है कि जब वो किसी के कत्ल का इरादा करते तो उसे मच्छर की नालियों के करीब कछार में बांध डालते थे। चुनाचे मच्छरों के बार बार डसने की वजह से उसकी मौत वाक़ई हो जाती। एक शायर अबुल फतह सबती ने ये अशआर लिखे, हमेशा किसी भी जवान को उसकी दुश्मनी की वजह से कमजोर न समझो, अगरचे दुश्मन कमजोर ही क्यों न हो। छोटा तिनका आंख के लिए तकलीफ दे होता है और बाज़ औक़ात मच्छर हाथी को जख्मी कर देता है। एक और शायर ने कहा, दुश्मनी में छोटे को हकीर न समझो, इसलिए कि मच्छर शेर की पुतली को खून आलूदा कर देता है। हजरत साहल बिन साद रजी अल्लाह कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर दुनिया की हैसियत अल्लाह के नजदीक मच्छर के पर के बराबर भी होती तो काफिर को पानी के चुल्लू के बराबर भी दुनिया अता न होती। एक शायर ने इसी मजमून की मुनासबत से कहा है, जब तमाम अशिया की हैसियत उस ज़ात पाक के नजदीक मच्छर के पर के मुसावी न हो जिसका तू बंदा है, तो उस माल में तेरी हैसियत तेरे रब के नजदीक क्या होगी। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने इयाउल उलूम के 6 बाब में बयान फरमाया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कभी बंदा की तारीफ की जाती है कि मशरिक व मगरिब का दरमियानी हिस्सा तारीफ से भर जाता है, लेकिन अल्लाह ताला के नजदीक उनकी तारीफों का वजन मच्छर के पर के बराबर भी नहीं। वहाब बिन मंबा कहते हैं कि अल्लाह ताला ने मच्छरों को नमरूद पर मुसल्लत किया तो नमरूद एक बहुत बड़े लश्कर के दरमियान था जिसका अंदाजा नहीं किया जा सकता। जब नमरूद ने मच्छरों को देखा तो वो लश्कर से अलहदा हो गया और घर में घुस गया। नीज उसने घर के दरवाजों को बंद करके पर्दे लटका दिए। थोड़ी देर बाद गर्दन के बल लेट कर तदबीर सोचने लगा। इतने में एक मच्छर नमरूद की नाक में घुस गया और वो उसके दिमाग तक पहुंच गया। मच्छर 40 दिन तक नमरूद को परेशान करता रहा, बाहर नहीं निकला, यहाँ तक कि नमरूद अपने सर को जमीन पर मारने लगा। बिलाखिर नमरूद का हाल ये हुआ कि उसके नजदीक सबसे महबूब तरीन शख्स वो था जो उसके सर में जरब लगाता। चुनाचे वो मच्छर चूजे की तरह जमीन पर गिर गया। गोया कि वो मच्छर
یہ کہہ رہا تھا، اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں کو بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے مسلط کر دیتا ہے۔ چنانچہ تھوڑی دیر بعد نمرود کی موت واقع ہو گئی۔ محمد بن عباس خارزمی الطبرخیزی نے وزیر ابی القاسم مازنی کو گرفتار کیا۔ اس کی گرفتاری کے وقت یہ اشعار کہے، مت تعجب کرو اگر چھوٹے چیڑے نے باز کو شکار کر لیا، اس لیے کہ بکری کے چھوٹے بچے شیر کا شکار کر لیتے ہیں۔ تحقیق حمیر کے سامان کو ایک چوہیا نے غرق کر دیا اور ایک مچھر نے بنو کنعان یعنی نمرود کو ہلاک کر ڈالا۔ مچھر کی خصوصیات: مچھر کا جسم نہایت چھوٹا ہوتا ہے، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے مچھر کے دماغ کے اگلے حصے میں قوت حفظ، درمیانی حصے میں قوت فکر اور آخری حصہ میں قوت ذکر ودیت فرمائی ہے۔ نیز دیکھنے کی قوت، چھونے کی قوت اور سونگھنے کی صلاحیت بھی عطا فرمائی ہے۔ اس کے علاوہ کھانے کا منفذ، فضلات کے اخراج کی جگہ، شکم، انتڑیاں اور ہڈیاں بھی پیدا فرمائی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کتنی عالی شان ہے کہ اس نے اپنی مخلوقات میں سے کسی چیز کو بھی بیکار پیدا نہیں فرمایا۔ زمخشری نے سورہ بقرہ کی تفسیر میں کچھ شعر لکھے، چاند ایک یہ ہیں: اے وہ ذات جو تاریک رات میں مچھروں کے پروں کی اڑان کا مشاہدہ کرتی ہے اور جو مچھر کے سینے کی رگوں کے ملاب کی جگہ اور ان کی دبلی پتلی ہڈیوں میں مغز کو دیکھتی ہے اور ان کی حفاظت کرتی ہے، آپ مجھ پر توبہ کا احسان کیجئے جس سے میری ماضی کی خطائیں مٹ جائیں۔ مجھ سے محمد بن ثابت نے عمرو بن ثابت بصری کے حوالہ سے بیان کیا ہے کہ ایک مرتبہ بصرہ کے ایک آدمی کے کان میں مچھر گھس گیا، یہاں تک کہ مچھر کان کے پردے کے قریب پہنچ کر قوت شنوائی تک اثر انداز ہو گیا، جس کی وجہ سے اس آدمی کی رات کی نیند ختم ہو گئی۔ چنانچہ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھیوں میں سے کسی ایک نے یہ تلقین فرمائی کہ تم صحابی رسول حضرت علا بن حضرمی رضی اللہ کی دعا پڑھو جو انہوں نے جنگل اور دریا کی ہولناکی کے وقت پڑھی تو اللہ تعالیٰ نے انہیں نجات عطا فرمائی۔ بصرہ کے آدمی نے کہا، وہ کون سی دعا ہے؟ تو جواب ملا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ فرماتے ہیں، ایک مرتبہ حضرت علا بن حضرمی رضی اللہ کو ایک لشکر دے کر بحرین بھیجا گیا جس میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ بھی شریک تھے۔ لشکر راستہ کو طے کرتے ہوئے ایک جنگل سے گزرا، چنانچہ ہمیں پیاس کی شدت محسوس ہوئی۔ اتنے میں حضرت علا حضرمی رضی اللہ نے اتر کر 2 رکعت نماز ادا کی اور یہ دعا کی، یا حلیمو یا علیمو یا علیو یا عظیم، ہمیں پانی سے سیراب فرما دے۔ بس یہ کہنا تھا کہ بادل کا ایک ٹکڑا پرندے کے بازو کی طرح آیا اور چھا گیا۔ اس کے بعد اس قدر بارش ہوئی کہ ہمارے برتن بھر گئے، چنانچہ ہم نے سواروں کو پانی پلایا اور تھوڑی دیر کے بعد کوچ کیا، یہاں تک کہ خلیج کے پاس پہنچ گئے۔ ہم نے دیکھا کہ خلیج کے اندر اس قدر جوش اور تلاطم تھا کہ ہم نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ ہمارے پاس دریا کو عبور کرنے کے لیے کوئی کشتی نہ تھی۔ پھر حضرت علا بن حضرمی رضی اللہ نے 2 رکعت نماز پڑھی اور وہی دعا کی، یا حلیمو یا علیمو یا علیو یا عظیم، ہمیں اس دریا سے پار کر دے۔ اس کے بعد حضرت علا حضرمی نے گھوڑے کی لگام تھامتے ہوئے فرمایا، بھائیو اللہ کا نام لو اور دریا سے پار ہو جاؤ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ فرماتے ہیں کہ اتنے میں ہم لوگ پانی میں اتر گئے۔ خدا کی قسم نہ ہمارے پاؤں گیلے ہوئے، نہ گھوڑے اور نہ کسی جانور کا کھر، نیز لشکر کی تعداد 4000 تھی۔ چنانچہ اس بصرہ کے آدمی نے دعا پڑھی تو تھوڑی دیر بعد 2 بھن بھناتے ہوئے مچھر نکلے جو دیوار سے جا کر ٹکرائے اور اس آدمی کو نجات مل گئی۔ شرعی حکم: مچھر گندگی کی وجہ سے حرام ہے۔ ضرب الامثال: اہل عرب کہتے ہیں کہ وہ مچھر کے مغز سے زیادہ نایاب ہے۔ ایک اور مثال: تو نے مجھے مچھر کے مغز کی تکلیف دی ہے۔